अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी इंतहाई हसास इशू जो कि हमारे मुल्क का अलमिया बन चुका है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ आइस नशे की, जिसे क्रिस्टल मेथ भी कहा जाता है। आज इस वीडियो में मैं उसके बारे में डिटेल से बताऊंगी कि ये क्या चीज़ है, कैसा नशा है, कहाँ से आता है, इसको कैसे बनाया जाता है, इसको किस तरह इस्तेमाल किया जाता है और इसके कितने ख़तरनाक नताइज हैं जो नशा करने वाले के ऊपर मुरतब होते हैं और इसका इलाज कैसे मुमकिन है। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल जिया नाज़ली को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आइए जानते हैं आइस के बारे में। सबसे पहले हम आते हैं इस तरफ कि आइस या क्रिस्टल मेथ होती क्या है। ये कोकीन की तरह का ही नशा है, मगर चर्स और कोकीन वगैरह पौधों से हासिल की जाती है, जबकि आइस टोटली केमिकल से बनी होती है। जो एक्सपायर मेडिसिन को सस्ते दामों खरीद कर इसमें से एफाडरीन और मेथएम्फेटामीन को निकाल कर आइस तैयार की जाती है। ये चीनी या नमक के दानों की तरह होती है। इसे नशा करने वाले लोग सिगरेट, नाक या इंजेक्शन के ज़रिए इस्तेमाल करते हैं। इसे सूंघने से फौरी असर होता है और हज़म करने के 20 से 30 मिनट के बाद असर होता है। आइस का नशा हमारे मुल्क के स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी में हद से ज़्यादा फैल चुका है। आम तौर पर बच्चों को इस बात पर कन्विंस किया जाता है कि इससे आपका दिमाग तेज़ हो जाएगा और आप इम्तहानात के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जाग कर तैयारी कर सकेंगे, और इस तरह बच्चे इन नासूरों के झांसे में आ जाते हैं। ये नशा ईरान और अफ़गानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में स्मगल किया जाता है। ग्राम आइस 10,000 से लेकर 8,000 तक के दरमियान मिलती थी, मगर अब ये आम हो चुकी है और इसके इस्तेमाल करने वाले इंसान अपने आप को सबसे ज़्यादा समझदार समझने लगते हैं। एक डोज लेने के बाद वो 12 से 24 घंटे नशे में रहते हैं, मगर उसके बाद ये नशा उतरना शुरू हो जाता है। मगर हम 72 घंटे के अंदर उस नशा करने वाले शख्स के खून या पेशाब का टेस्ट करके मालूम कर सकते हैं कि इसने आइस का नशा किया है या नहीं। नशे वाले अफराद को जब आइस का नशा उतरता है तो उसके सर में शदीद दर्द, धुंधला नज़र आना, चक्कर आना, ज़हनी कैफियत नॉर्मल नहीं रहती। उसे लगता है जैसे उसके जिस्म पर चूंटियां रेंग रही होती हैं। इसे कुछ अच्छा नहीं लगता और ये मनफी असरात मुरतब होने के बाद वो अपने सामने आने वालों पर गुस्सा करता है, गाली गलौज करता है, हत्ता के मारपीट से भी गुरेज नहीं करता। उसे रिश्तों की पहचान नहीं रहती, डिप्रेशन बढ़ जाता है और इन अलामात के ज़ाहिर होने के बाद वो ज़्यादा से ज़्यादा मिकदार में आइस का इस्तेमाल शुरू कर देता है। नशा उतरने पर जितना जागता रहता है उतना ही सोता है, उठ के फिर नशा लेता है। इस तरह जिस पढ़ाई या खुशी के लिए उसने ये नशा शुरू किया होता है वो सब कुछ मलियामेट हो जाता है, कुछ बाकी नहीं रहता। पढ़ाई, ना दोस्त, ना घर वाले, कोई भी इन्हें कबूल नहीं करता। वक्त के साथ साथ आइस की डोज बढ़नी स्टार्ट हो जाती है और एक वक्त ऐसा आता है और बहुत जल्द आ जाता है कि ये आइस उन पर नशा तारी नहीं करती। वो जो चाहता है इसके बाद वो डिप्रेशन का मरीज़ बन जाता है, पागल होकर पागल खाने पहुंच जाता है, या इन्हें स्ट्रोक हो जाता है, या बहुत ही अर्ली एज में हार्ट अटैक हो जाता है, जिसकी वजह से उनकी डेथ हो जाती है। आइस के मुसलसल इस्तेमाल से स्किन पर आबले या छाले बन जाते हैं और वक्त के साथ आइस का नशा चढ़ना ख़त्म हो जाता है। फिर नशा करने वाला आइस की इकट्ठी डोज लेना स्टार्ट कर देता है, जिसकी वजह से उसे डिप्रेशन बढ़ जाता है और नींद तो बिल्कुल नहीं आती
اور انسان رشتوں کی تمیز چھوڑ کر کسی کو بھی قتل کرنے سے باز نہیں رہتا۔ ایسے کئی واقعات آپ نے میڈیا پر دیکھ رکھے ہوں گے کہ نشے کی حالت میں لوگوں نے اپنوں کو قتل کر دیا۔ اس حالت کو کوئکنگ کہتے ہیں، اور جنات والی طاقت آ جاتی ہے، یعنی کوئی اسے پکڑنے کی کوشش کرے تو وہ صحت مند سے صحت مند آدمی کو بھی اٹھا کر دور پھینک سکتا ہے۔ آپ اسے بھوت پریت کا سایہ مت سمجھیں، یہ سب علامات آئس نشے کی ہیں۔ اب آتے ہیں اس کے علاج کی طرف۔ اس کا علاج ممکن ہے، مگر انتہا درجے کا مشکل ہے اور جان لیوا بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ اس علاج میں نشہ کرنے والے کی ول پاور بہت کاؤنٹ ہوتی ہے۔ اگر وہ خود اس لعنت کو چھوڑنا چاہتا ہے تو ہی اس کا علاج ممکن ہے، ورنہ نہیں۔ یہ علاج کا پیریڈ انتہائی تکلیف دہ ہے، نشہ کرنے والے کے لیے بھی اور اس کے فیملی ممبرز کے لیے بھی۔ پہلے وہ 10 سے 15 دن اسے آئس سے دور رکھنا پڑتا ہے، جس سے اسے سخت ڈپریشن، سر درد، جسم پر چونٹیاں رینگتی فیل ہوں گی اور پینک اٹیکس بھی ہوتے ہیں، اور 12 سے 18 مہینے اس کو انڈر آبزرویشن رکھنا پڑتا ہے۔ اس علاج کے 2 طریقے ہیں۔ بچہ بہت بدتمیز اور کنٹرول سے باہر ہو گیا ہے تو اس سے سیل فون لے کر 6 مہینے کے لیے کمرے میں قید کر دیں۔ اگر بڑا آدمی ہے تو اسے پیار سے سمجھانا پڑے گا۔ نشہ کرنے والے افراد کو ہمیشہ پیار محبت سے ٹریٹ کرنا پڑتا ہے، مار پیٹ اس کا حل نہیں ہے۔ اب آتے ہیں اس ٹاپک کی طرف کہ اپنے گھروں میں اپنے بچوں، بہن بھائیوں کو اس موذی بلا سے کیسے بچایا جائے۔ کون سی ایسی احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں، کون سی ایسی باتیں نوٹ کی جائیں جس کی بدولت ہم اپنوں پر چیک اینڈ بیلنس رکھ سکیں۔ فرسٹ نوٹ کریں کہ بچے نے ایک دن کھانا بہت کم کھایا اور 2-3 دن کے بعد بہت زیادہ کھایا، یا ایک پورا دن رات نہیں سویا اور اگلے 2-3 دن لگاتار سو رہا ہے۔ اس کے علاوہ بچے کو اگر آپ اپنے گھر میں پابندی لگائیں گے کہ باہر نہیں جانا تو وہ وائلنٹ شو کرے گا، شور شرابہ، ہنگامہ کرے گا۔ وہ بچہ جس کے بارے میں ماں باپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ وہ اس سے یا ان سے اونچی آواز میں بات کریں گے، وہی بچہ انہیں نہ صرف گالی گلوچ بلکہ ہاتھ تک اٹھانے سے باز نہیں آتا۔ اس سچویشن میں بچہ اگر آپ سے کہے کہ مجھے کچھ آوازیں سنائی دیتی ہیں اور باتیں کرنے والا نظر نہیں آتا، مجھے کوئی شکلیں دکھائی دے رہی ہیں، یا جو کام آپ لوگ کر رہے ہیں کہ کوئی جاب یا کاروبار وہ غلط ہے، وہ حرام ہے، تو ایسی کسی بھی علامت کے ظاہر ہونے پر ہمارا فرض ہے کہ ایسے افراد کو پیار سے بیٹھ کر سمجھائیں کہ تم اس نشے کی حالت میں ہمیں بھی نقصان پہنچا دو گے کیونکہ تم اپنے سینسز میں نہیں ہوگے۔ ہارٹ اٹیک ہو جائے گا، ڈپریشن ہو جائے گا، لوگ نفرت کریں گے، اچھے برے کی تمیز نہیں رہے گی۔ اگر وہ پھر بھی نہ سمجھیں تو آخری حل ایسے ادارے کے سپرد کر دیں جہاں کونسلنگ اور ادویات کے ذریعے انہیں اس موذی مرض سے نجات حاصل کروائی جا سکتی ہے۔ میری ویڈیو اگر کوئی ایسے افراد دیکھ رہے ہیں جو آئس کا نشہ استعمال کر رہے ہیں تو پلیز اس ویڈیو سے سبق حاصل کریں، اور جس انسان پر آپ کو سب سے زیادہ بھروسہ ہو جا کر اپنی ٹینشن، پریشانی اور اپنے نشہ کرنے کی حالت سے آگاہ کریں، اور اپنے آپ سے عہد کریں کہ آئندہ آپ اس لعنت کے قریب بھی نہیں جائیں گے اور اسے ترک کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ اپنے گھر اور ملک کے لیے کارآمد شہری بنیں گے، نہ کہ سب کے لیے بوجھ بن جائیں۔